नाजरीन, दुनिया के नक्शे पर उभरने वाले इस्लामी ममालिक की सियासत हमेशा ही तनाज़ात का शिकार रही है। कई मुस्लिम रियासतों के सरबराहान, जिनका पुरतैश दौर इक़्तिदार दहाइयों पर मुहित था और जिनकी एक झलक देखने के लिए उनकी आवाम घंटों सड़कों पर खड़े इंतजार करती थी, मगर उन लीडरों का ऐसा इबरतनाक अंजाम हुआ कि तारीख भी कांप उठी। और आज की वीडियो में हम आपको 6 ऐसे ही मुसलमान हुक्मरानों की दास्तान सुनाएंगे जो तख्त से तख्ता-ए-दार तक पहुंचे और फांसी उनका मुकद्दर बनी। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करके हमारी हौसला अफजाई करें ताकि हम हमेशा आपके लिए मुनफरिद मालूमात लेकर हाजिर होते रहें। नंबर 1, जुल्फिकार अली भुट्टो। नाजरीन, 1971 से 1977 तक पाकिस्तान के नवे वजीर आजम और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी जुल्फिकार अली भुट्टो पाकिस्तान के मकबूल तरीन वजीर आजम थे। लाड़काना के नवाब सर शाहनवाज भुट्टो के घर पैदा होने वाले जुल्फिकार अली भुट्टो ने सियासत का आगाज साल 1958 में किया और पाकिस्तान के पहले आमर फील्ड मार्शल जनरल अयूब खान के दौरे हुकूमत में वजीर तिजारत, वजीर अक़लियती उमूर, वजीर सनत और कुदरती वसाइल और वजीर खारजा के कलमदान पर फायज रहे। नाजरीन, सितंबर 1965 में उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में पाकिस्तान का मौक़िफ़ बड़े भरपूर अंदाज से पेश किया। भुट्टो ने दिसंबर 1967 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी, जो बहुत जल्द पाकिस्तान की मकबूल तरीन सियासी जमात बन गई। अवामी जलसों में अवाम के लहजे में खिताब उन्हीं का खासा था और भुट्टो एक इनकलाबी लीडर के तौर पर उभरे और सकूते ढाका के बाद वो साल 1971 में पाकिस्तान के सदर और फिर 1973 में पाकिस्तान के वजीर आजम के ओहदे पर फायज हुए। नाजरीन, जुल्फिकार अली भुट्टो ने अपने दौरे इक़्तिदार में बेपनाह कारनामे अंजाम दिए। उन्होंने 1973 में मुल्क को पहला मुत्तफिका आइन दिया। यही नहीं, उनके दौर में होने वाली इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस को आज भी उनकी बड़ी कामयाबी करार दिया जाता है और पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम शुरू करने का सेहरा भी जुल्फिकार अली भुट्टो के सर जाता है। सितंबर 1977 में मिस्टर भुट्टो नवाब मोहम्मद अहमद खां के कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार कर लिए गए। 18 मार्च 1978 को हाई कोर्ट ने उन्हें सजाए मौत का हुक्म सुनाया। नाज़रीन, 6 फरवरी सन 1979 को सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के फैसले की तौसीक कर दी। 4 अप्रैल को उन्हें रावलपिंडी जेल में फांसी पर लटका दिया गया। पाकिस्तान की सियासत आज भी जुल्फिकार अली भुट्टो की शख्सियत के गिर्द घूमती है। नंबर 2, सद्दाम हुसैन। नाजरीन, सद्दाम हुसैन 16 जुलाई सन 1979 को तेल की दौलत से मालामाल मुल्क के इराक के सदर बने और 24 बरस तक मुसलसल इराक के हुक्मरान रहे। इराक में 6 बड़े ओहदे थे: सदर, वजीर आजम, अफवाज का सुप्रीम कमांडर, वजीर दिफा, चेयरमैन इनकलाबी कमांड कौंसिल और बहसत पार्टी का सेक्रेटरी जनरल। ये तमाम ओहदे सद्दाम हुसैन के पास थे और वो इराक की मजबूत तरीन शख्सियत थे। सद्दाम हुसैन की मकबूलियत का अंदाजा आप इस बात से लगा लें कि इराक की सड़कों पर उनके हजारों मुजस्मे, पोर्ट्रेट, पेंटिंग्स और तस्वीर नस्ब थी। सद्दाम हुसैन, जिनका लाइफस्टाइल पूरी दुनिया में मशहूर था और जिनकी वर्दी उनकी ताकत थी, वो कुवैत और ईरान पर फौजकुशी से भी न रुके। नाजरीन, 2003 में अमेरिका की सरबराही में इत्तेहादी फौज के हमलों के दौरान सद्दाम हुसैन इंतहाई मुफलिसी की हालत में गिरफ्तार हुए और 3 नवंबर को हुक्मरानी के दौरान कत्ल गारत के कई वाकयात और 148 कुर्दों के कत्ल के इल्जाम में अमेरिका की इमा पर सजाए मौत सुनाई गई। इस फैसले पर अमल दरामद करते हुए 30 दिसंबर 2006 बमुताबिक 10 जिलहज 1427 हिजरी ईद उल अजहा के दिन सदर सद्दाम हुसैन को फांसी दे दी गई और तख्ता-ए-दार पर लटकाए जाने के मनाजिर पूरी दुनिया को टीवी पर बराह रास्त दिखाए गए। नंबर 3, अदनान मेंदरीस। नाजरीन, अदनान मेंदरीस तुर्की के साबिक वजीर आजम थे जो 1950 में डेमोक्रेटिक पार्टी के बरसरे इक्तदार आने के बाद 10 साल वजारत उज़्मा के मनसब पर फायज रहे।
ڈیموکریٹک پارٹی کی حکومت سے ترکی جمہوریت کے جس دور کا آغاز ہوا اس کو ترکی تاریخ میں انقلاب سفید کہا جاتا ہے، یعنی ایک ایسا انقلابی دور جس میں جمہوریت بحال ہوئی، عوام کو خوشحالی حاصل ہوئی اور ترک عوام کے لیے اسلام پر چلنے کی راہ میں عائد شدہ پابندیاں ختم ہوئیں۔ عدنان مندریس کو ترکی میں جمہوریت کا اصل معمار سمجھا جاتا ہے۔ ناظرین، سال 1932 سے ترکی میں یہ پابندی تھی کہ آذان اور تکبیر عربی میں نہیں کہی جا سکتی، مگر عدنان مندریس نے برسر اقتدار آنے کے بعد پہلا کام یہ کیا کہ 16 جون سال 1950 کو مجلس کبیر ملی کی قرارداد کے ذریعے اس قانون کو منسوخ کر دیا اور 17 جون سال 1950 ترکی کی تاریخ کا ایک یادگار دن تھا جب 18 سال کے بعد ترکی کے طول و عرض میں پہلی مرتبہ اللہ اکبر کی صدا گونجی۔ عدنان مندریس کے دور میں حج پر عائد پابندیاں بھی اٹھا لی گئیں اور 1950 میں 25 سال بعد 423 ترکوں نے فریضہ حج ادا کیا۔ ناظرین، 27 مئی 1960 کو مصطفیٰ کمال اتا ترک کی اصلاحات کی حامی فوج نے حکومت کا تختہ الٹ دیا اور جنرل جمال کی زیر صدارت فوجی حکومت قائم کر دی۔ فوجی حکومت نے عدنان مندریس اور ڈیموکریٹک پارٹی کے دوسرے رہنماؤں پر آئین کی خلاف ورزی کے الزام میں نمائشی مقدمہ چلایا اور اس جرم میں عدنان مندریس کو 17 ستمبر سال 1961 کو تختہ دار پر لٹکا دیا گیا۔ نمبر 4، امیر عباس ہویدا۔ ناظرین، ایرانی سفارتکار اور سیاستدان امیر عباس ہویدا تہران میں پیدا ہوئے۔ پیرس اور برسلز کی یونیورسٹیز میں تعلیم پائی۔ سال 1942 تا 1958 ایران کی وزارت امور خارجہ سے منسلک رہے۔ 1958 میں ایران کی قومی تیل کمپنی کے چیئرمین، 1964 میں وزیر مالیات اور 1975 میں قومی سیاسی رستخیز تحریک کے صدر مقرر ہوئے۔ اسلامی انقلاب سے قبل کچھ عرصہ وزیر اعظم رہے۔ انقلاب کے چند ماہ بعد اسلامی عدالت نے اسلام دشمن سرگرمیوں کے الزام میں موت کی سزا سنا دی اور 7 اپریل 1979 کی دوپہر کو امیر عباس ہویدا کو زمین پر بدعنوان اور قوم کا غدار قرار دے کر سولی پر چڑھا دیا گیا۔ نمبر 5، محمد نجیب اللہ۔ ناظرین، محمد نجیب اللہ سال 1987 سے 1992 تک افغانستان کے صدر رہے۔ وہ کمیونسٹ تھے اور سوویت یونین کے حامی تھے۔ ڈاکٹر محمد نجیب اللہ جو 70 کی دہائی کے شروع ہونے تک کمیونسٹ نظریات کے باعث خود کو صرف ڈاکٹر نجیب کہلانا پسند کرتے تھے۔ 1996 میں افغانستان میں طالبان کے برسر اقتدار آنے کے بعد صدر ڈاکٹر نجیب اللہ کو معزول کر دیا گیا، تاہم ڈاکٹر نجیب اللہ کابل میں اقوام متحدہ کے ادارے میں پناہ گزین رہے۔ سفارتی تحفظ کی بنا پر کسی افغان نے انہیں ہاتھ نہیں لگایا، مگر طالبان عسکریت پسندوں نے تمام سفارتی روایات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے نجیب اللہ کو جبراً اپنے ساتھ لے گئے، ان کے ساتھ برا سلوک کیا گیا اور بالآخر انہیں سرعام سزائے موت دی گئی۔ ناظرین، کچھ اطلاعات کے مطابق انہیں مخنث بنایا گیا تھا اور انہیں برہنہ پھانسی پر لٹکایا گیا تھا۔ ناظرین، طالبان ڈاکٹر نجیب اللہ کو صرف سوویت یونین کی کٹ پتلی ہی نہیں بلکہ ایک ایسا کمیونسٹ سمجھتے تھے جو خدا پر یقین نہیں رکھتا تھا مگر ایک مکمل مذہبی مسلم ملک کا حکمران تھا۔ نمبر 6، موسیٰ تراورے۔ ناظرین، موسیٰ تراورے ایک فوجی، سیاستدان اور ڈکٹیٹر تھے اور سال 1968 سے 1991 تک مالی کے صدر تھے۔ فروری 1993 میں مارکالا کی مقامی جیل میں قید موسیٰ تراورے کو سیاسی جرائم کے الزام میں موت کی سزا سنائی گئی تھی، جس کی بڑی وجہ باماکو میں جمہوریت کے حامی 300 کے قریب مظاہرین کا قتل تھا۔ موسیٰ تراورے کو اپنی 84ویں سالگرہ سے 10 دن قبل 15 ستمبر 2020 کو پھانسی دے دی گئی۔ ناظرین، یوں تو کئی مسلمان رہنماؤں کو مختلف ادوار میں قتل کیا گیا، مگر ہم نے ان 6 مسلم حکمرانوں کا ذکر کیا جن کو تختہ دار پر لٹکایا گیا۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری آئندہ ویڈیوز کا انتظار رہے گا۔ تب تک کے لیے اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔